अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका दोस्त आपका होस्ट फ़ारूक शहज़ाद मलकानी आपकी खिदमत में हाजिर है। आपने देखा होगा, खबरों में भी पढ़ा होगा, अखबारात में पढ़ा होगा, टीवी खबरों में आपने देखा होगा, सोशल मीडिया पे देखा होगा कि एक बार फिर अवाम दुश्मनी की इंतहा कर दी गई है। मौजूदा हुकूमत जब से आई है उसने सिवाय लॉलीपॉप्स के और कुछ नहीं दिया। ए रोज़ महंगाई का एक तूफ़ान खड़ा किया जाता है जो अवाम के सरों पर बिजली बन के गिरता है। अभी मैं अखबारात पढ़ रहा था जिसमें नवाए वक्त और दूसरे अहम अखबारात आप देख सकते हैं, उनके तमाम की खबर सुर्खियाँ लगी हुई हैं कि महंगाई में एक बार फिर होशरुबा इजाफ़ा होने जा रहा है। इसकी अपने पिछले व्लॉग में भी मैंने ये कहा था, आपने देखा होगा कि एक बार फिर महंगाई का तूफ़ान आने वाला है। अभी रात ही ऐलान किया गया है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफ़ा किया गया है। 10 रुपये 49 पैसे यानी कि 10.5 रुपये सिर्फ पेट्रोल की कीमत में इजाफ़ा किया गया है। और आप देखिए कि इस इजाफ़े से आम आवाम की ज़िंदगियों पर कितना असर पड़ता है। इसके अलावा जो दीगर अशिया हैं उस पर भी, रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया, खाने पीने की अशिया, तमाम चीज़ों में इसका असर पड़ता है। इसके अलावा इसका असर पड़े न पड़े, लेकिन आप देख लें कि यूटिलिटी स्टोर पे जिस तरह से कीमतों की अशिया ज़रूरिया की कीमतों में बेपनाह इजाफ़ा किया गया है, ये अवाम दुश्मनी नहीं तो और क्या है। इस हुकूमत के बही खा मैं उन्हें चैलेंज करता हूँ कि खुदा के वास्ते अगर आप खुद नहीं कमाते, किसी की कमाई पर अगर आपका इन्हिसार है, आप हिलाल की कमाई खाते हैं, तो बताएं कि एक गरीब इंसान जिससे 400-500 की दिहाड़ी पे वो काम करता है, और वो दिहाड़ी जब से ये हुकूमत आई है नई कंस्ट्रक्शन ख़त्म हो गई हैं, नए काम ना होने के बराबर हो गए हैं, तमाम मज़दूर तबका बेरोज़गार बैठा हुआ है, वो मुझे बताएं खुशियाँ ना करे तो और क्या करें। आप फिर भी उन्हें सादिक व अमीन साबित करने पे तुले हुए हैं। हालांकि ये ख़ुद इमरान ख़ान का ये ऐलान था। आप देख लें कि हर तकरीर में वो कहा करते थे कि अगर 1 रुपये कीमत बढ़ती है तो इसका मतलब है कि आपका वज़ीर आज़म चोर है। तो जब 1 रुपये कीमत बढ़ती है तो वज़ीर आज़म चोर है। तो ये सैकड़ों रुपए इस वक्त बढ़ चुके हैं एक आम अशिया ज़रूरत की कीमत में। तो अब वज़ीर आज़म चोर है कि नहीं है, मुझे सिर्फ आपसे ये पूछना है। और आप ये बताएं, अगर वज़ीर आज़म चोर नहीं है तो कौन चोर है, उस चोर को सामने लाया जाए। साबका हुकूमतों पे डाल के अपने सर की जिम्मेदारियों को पसे पोश ना डालें। अपनी चोरियों को, अपनी कमीनगियों को, अपनी सॉरी नहीं कहना चाहिए था, मैं इसे रहने दें, छोड़ दें इसको। मैं जज्बात में कह गया हूँ, सॉरी, एक बार फिर सॉरी कह दूँ। लेकिन यकीन करें ये जज्बात मेरे नहीं हैं, मैं बहुत एहतियात के साथ बात कर रहा हूँ। ये हर पाकिस्तानी के जज्बात हैं, हर उस पाकिस्तानी के जज्बात हैं जो ईमानदारी से काम करता है, जो हलाल की कमाना चाहता है, हिलाल की कमाता है, जो अपना काम करके अपनी जेब से लोग अपना खाना, अपना पीना, अपनी दीगर ज़रूरियात बनाता है। वो सब के नज़रियात, सब के जज्बात यही हैं। अब आते हैं जज्बात के बाद, बताता हूँ मैं आपको कि कीमतें कितनी बढ़ी हैं। सबसे पहले पेट्रोलियम मसनूआत की तरफ आते हैं। पेट्रोल की कीमत 10 रुपये 49 पैसे, हाई स्पीड डीजल की कीमत 12 रुपये 44 पैसे, मिट्टी की तेल की कीमत 10 रुपये 59 पैसे, लाइट डीजल की कीमत 8 रुपये 84 पैसे में इजाफा हुआ है। यार खुदा के लिए ज़रा सोचिए, ये पेट्रोल कीमत 137 रुपये 79 पैसे हुकूमत ने मुकर्रर की है। इससे 2-4 रुपये पेट्रोल पंप पे ऊपर ही मिलता है, यानी कि 140 समझ लें।
140 سے زائد قیمت ہوگی، کم نہیں ہوگی۔ اسی طرح آتے ہیں دیگر قیمتوں پہ، بجلی کی قیمت میں اضافہ کیا گیا 1.39 روپے فی یونٹ۔ یار خدا کا خوف کرو، اللہ کو جان نہیں دینی، اللہ کو جان دینی ہے تو خدا کے لیے آپ کے جو وزیر ٹی وی اسٹیشنز پہ بیٹھ کے ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جان اللہ تعالیٰ کو دینی ہے، وہ کیا کہوں، آپ یقین کرو ایسی ذہن میں آتی ہیں باتیں کہ اگر یہ مجھے اپنی تربیت نہیں کہنے دیتی وہ باتیں جو میں کرنا چاہتا ہوں، یقین کریں، اور اپنے آپ کو اس طرح سے پورٹرے کرتے ہیں آپ لوگ کہ جیسے تمام حاجی جو پاکستان میں ہیں یا پوری دنیا میں ان سے بھی آپ اچھے ہیں۔ دیکھیں خدا کے لیے کوئی ایک اچھائی تو اپنی بیان کرے۔ اسی طرح یوٹیلٹی سٹورز پر بھی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے وہ میں بتا دوں آپ کو۔ اچھا یہ خبر پڑھتا ہوں، حکومت نے بجلی اور یوٹیلٹی سٹور پر گھی، کوکنگ آئل سمیت متعدد اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے، جس سے مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا۔ حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں مزید 1.39 روپے اضافہ کر دیا ہے۔ وفاقی کابینہ نے سرکولیشن سمری کے ذریعے بجلی مہنگے کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ سمری وزارت توانائی کی جانب سے بھی بھجوائی گئی ہے۔ بجلی کی قیمت میں اضافہ سہ ماہی ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے اور اس کا اطلاق 1 اکتوبر سے ہوگا۔ اچھا اس سے آگے آتے ہیں، نوٹیفیکیشن جس کے مطابق یوٹیلٹی سٹور پہ قیمتیں بڑھائی گئی ہیں، اس کے مطابق یوٹیلٹی سٹور پر ڈالڈا گھی کا 10 لیٹر کین 1090 روپے مہنگا کیا گیا ہے، یعنی کہ 109 روپے فی لیٹر یا فی کلو مہنگا کیا گیا ہے خوردنی تیل یا خوردنی گھی۔ اسی طرح پلانٹا یہ چھوڑ دیں، من پسند جو یہ یوٹیلٹی سٹور کا من پسند گھی ہے، یہ آئل ہے، اس کی کوالٹی انتہائی ناقص ہوتی ہے، وہ بھی بتا دوں میں آپ کو کتنے۔ 5 لیٹر کوکنگ آئل ٹین کی قیمت 1245 سے بڑھ کر 1710 روپے، یہ بھی تقریباً 100 روپے کلو کے حساب سے بڑھ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہدایت کرے۔ اسی طرح واشنگ پاؤڈر، باڈی لوشن، کریمیں، شیمپوز، شربت، نہانے کے صابن، مرچ وغیرہ وغیرہ وغیرہ، ایک بہت بڑی فہرست ہے، کس کس کا نام بتاؤں، کہاں تک سنو گے، کہاں تک بتاؤں۔ یہ اس حالت میں جو اس وقت پاکستانی جی رہے ہیں خان صاحب، وہ اگر یقین کریں آپ ان کے سامنے آ جائیں تو مجھے یہ نہیں لگتا کہ وہ آپ کو برداشت کریں گے۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ خدا کے لیے اس حکومت پہ، اس لوگوں پہ رحم کریں، اس ملک پر رحم کریں۔ اگر اس ملک پہ رحم نہیں کر سکتے تو خدا کے لیے ان لوگوں پر ہی رحم کر دیں جن لوگوں نے آپ کو ووٹ دے کر اس منصب پر بٹھایا ہے۔ لیکن آپ کو، مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ یقین ہے کہ آپ کو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا، حالانکہ بہت سے لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا، اس لیے آپ عوام کے بارے میں نہیں سوچ رہے۔ جو لوگ آپ کو لے ہیں اس منصب پر، آج کل آپ کا ان سے ٹاکرا چل رہا ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، اس میں کتنا ڈرامہ اور کتنی سچائی ہے یہ بھی ہمیں نہیں پتا۔ لیکن جو چائے کی پیالی میں جو ابال آ رہا ہے، چائے کی پیالی میں جو طوفان اٹھ رہا ہے، اس کے بارے میں اگر سوچیں تو بھی بہت برا ہے۔ یقین کریں عوام بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے خان صاحب، اس سے زیادہ نہیں